अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम द रिव्यू कामरान यूसुफ और शहबाज राना के साथ। नाजरीन, गुज़श्ता रोज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने यह दावा किया कि पाकिस्तान की मईशत जो है वो सही समत पर गामजन है। उन्होंने चैलेंज किया कि कोरोना वायरस के बाद इस वक्त पूरी दुनिया में पाकिस्तान की मईशत सबसे तेजी से तरक्की कर रही है। इसमें हकीकत क्या है, इस पर बात करेंगे। और मईशत से जुड़ा एक और इशू, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान इक़्तिदार में आने से पहले यह दावा करते थे कि जब वो हुकूमत में आएंगे तो FBR में इस तरीके की इस्लाहात लाएंगे कि जो 4000 टैक्स कलेक्शन का टारगेट है उसको 8000 अरब रुपए तक ले जाएंगे। लेकिन अब सूरत हाल ऐसी है कि FBR में इस्लाहात के लिए एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, बल्कि पांच इदारे काम कर रहे हैं, जिसकी वजह से जो मौजूदा चेयरमैन है FBR के वो थोड़े परेशान हैं और उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म से दरख्वास्त की है कि बेहतर यही होगा कि इन इस्लाहात की जिम्मेदारी किसी एक इदारे को सौंप दी जाए। और आखिर में हम जिक्र करेंगे वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी के कश्मीर के हवाले से एक और मुतनाज़े बयान के हवाले से। उन्होंने बयान इस तरीके से दिया कि जिससे जो भारत नवाज कश्मीरी जमातें हैं उनको शायद उन्होंने कश्मीरियों की एक नुमाइंदा जमात करार दे दिया और उनके मौक़िफ़ की तायीद की। लेकिन शहबाज, प्रोग्राम का आगाज़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के उस दावे से वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान की मईशत तो सही समत पर जा रही है। कामरान, बात यह है कि प्राइम मिनिस्टर जो भी बात करते हैं अपनी तरफ से तो करते नहीं है। उनको वजारत खजाना ने कुछ बताया होगा, कुछ FBR ने बताया होगा, कुछ और उनके इदारे वो समझते होंगे कि पाकिस्तान की जो इकॉनमी में इंप्रूवमेंट है वो आ रही है। तो अगर कोई इंप्रूवमेंट आ रही है तो उसके कुछ इंडिकेटर्स भी होंगे, शायद कुछ इंडिकेटर्स पॉजिटिव भी हैं। लेकिन इसमें डिबेट में जाने से पहले मेरे ख्याल सुन लेते हैं कि प्राइम मिनिस्टर ने कहा क्या। नाज़रीन, प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो इंटरव्यू दिया अशर शरीफ को, उसके अंदर उन्होंने क्या बात कही, आइए सुनते हैं। जी नाज़रीन, आपने सुना प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं कि मैं चैलेंज करता हूं कि जिस स्पीड के साथ पाकिस्तान की इकॉनमी रिकवर कर रही है, दुनिया की कोई इकॉनमी जो है उस वक्त वो रिकवर नहीं कर रही। कामरान, ये एक बहुत बड़ा दावा प्राइम मिनिस्टर ने किया है और गालिबन इसकी थोड़ी सी बेस तो है। एक वजारत खजाना जो अपना मंथली एक रिपोर्ट जारी करती है इकोनॉमिक अपडेट की और आउटलुक की, ये एक नई सीरीज इन्होंने शुरू की है वजारत खजाना ने, जो कि अच्छी चीज है। पहले ये होता था हमें साल के बाद पता चलता था कि इकोनॉमी की डायरेक्शन क्या है, या कभी लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग का डाटा आता था, बरामदात का आता था, दरामदात का आता था, तो हम उसको सामने रखकर कुछ एनालिसिस करने की कोशिश करते थे। अब प्राइम मिनिस्टर का जो ये बात है, इसके पीछे वजारत खजाना की गालिबन एक रिपोर्ट है, उसमें ये दावा किया गया और इसके ऊपर मैंने खबर भी की थी कि जो पहली छमाही है इस साल की, जुलाई, अगस्त और सितंबर का जो पीरियड है, इसमें जो पाकिस्तान की इकोनॉमी ग्रो करेगी वो तकरीबन 1% करेगी। और ये उनका दावा इस बेस के ऊपर है कि जो इंडिकेटर्स हैं कुछ वो पॉजिटिव आ रहे हैं। लेकिन और उन्होंने साथ ये भी कहा कि जो रिसेशन है, जो पाकिस्तान की इकोनॉमी जो नेगेटिव ग्रोथ हुई थी वो पीरियड अब खत्म हो चुका है। तो ये एक बहुत बड़ा दावा था। ये उसके अंदर जो उनकी बुनियादी उन्होंने 3 बातें कही हैं कि पाकिस्तान की अगर जो इकोनॉमिक, फिस्कल, मॉनिटरी और एक्सचेंज रेट पॉलिसीज हैं उसके जो प्रोस्पेक्ट्स हैं और जो इंटरनेशनल एनवायरनमेंट है वो भी पॉजिटिव हो रही है, तो अब हम तरक्की की तरफ चल पड़े हैं। तो क्या ये बात पूरी तस्वीर को आपको रिप्रेजेंट करता है? क्या प्राइम मिनिस्टर को इतना बड़ा दावा करना चाहिए था? इसके ऊपर डिबेट है। मेरा यही इसी के ऊपर सवाल था, क्योंकि इसको 2 तरीके हैं देखने के। एक तो कोई शक नहीं कि पाकिस्तान की मईशत गुज़श्ता 2 सालों में बहुत से चैलेंजेस थे और इस गवर्नमेंट की मिस हैंडलिंग, मिस मैनेजमेंट वो भी हमारे सामने है। फिर कोरोना की वजह से मजीद हालात खराब हुए, जो लॉकडाउन हुआ और जो मईशत बिल्कुल बैठ गई। एक देखने का तरीका यह है कि जब आप हिट करते हैं बॉटम को तो उसके बाद तो ऑप्शन नहीं है, जब मईशत खुलेगी तो आप ऊपर ही जाएंगे ना। तो उस लिहाज से तो ये जो फिगर्स आ रहे हैं कि मईशत जब दोबारा खुली है लॉकडाउन के बाद या स्मार्ट लॉकडाउन के बाद, तो वो तो चीजें ऊपर ही आनी थी। सवाल ये है कि क्या हम जो अभी इंडिकेशन है उस तरीके से तरक्की कर रहे हैं कि जो पाकिस्तान के इस वक्त मसाइल हैं, जो आम लोगों को मसाइल दरपेश हैं, कि वो हल हो सकें? कामरान, एक चीज आपने नोट की होगी, प्राइम मिनिस्टर जब भी बात करते हैं तो वो चंद बड़े इंडिकेटर्स की बात करते हैं। वो ये बात आपको करते नजर नहीं आएंगे कि मैंने बेरोजगारी में इतनी कमी कर दी है, वो ये बात कमी करते हुए नजर नहीं आएंगे कि महंगाई की शरह को मैं नीचे ले गया हूं। प्राइम मिनिस्टर आपको ये बात करते हुए नजर नहीं आएंगे कि मैंने कर्जों में कितनी कमी कर दी है। आपको वो ये बात करते नजर नहीं आएंगे कि मैंने FBR का जो रेवेन्यू कितना बढ़ा दिया। अब उनका एक जो बहुत बड़ा इंडिकेटर उनके सामने होता है करंट अकाउंट का, जो है कि आपकी जो अदायगियों का तवाज़न है, जो हम गैर मुल्की अदायगियां करते हैं और उसके अगेंस्ट जो हमारी वहां से जो वसूलियां होती हैं, वो तवाज़न अब पॉजिटिव हो गया। जो नंबर आया अभी जुलाई का, उसके अंदर आपका जो करंट अकाउंट का जो खसारा था वो खसारा नहीं था, बल्कि आपका सरप्लस हो गया था। अब इसको 2 तरीके देखने के, जो आपकी बात है कि अगर तो हम जुलाई को देखें पिछले साल जुलाई से,
تو ایک تو وہ آپ کا انڈیکیٹر ہوتا ہے, اس میں تھوڑی سی بہتری ہے انڈیکیٹرز کے اندر. دوسرا ہوتا ہے کہ جب جولائی کو آپ جون سے دیکھتے ہیں اس میں بہت زیادہ آپ کو بہتری نظر آ رہی ہے. تو وہ جو بات آپ کہہ رہے ہیں جی کہ ایک انڈیکیٹر جو جون میں خراب تھا اس سے پہلے مئی میں خراب تھا کیونکہ کورونا کی وجہ سے اکانومی بہتر بند ہو گئی تھی, تو اس میں تو بہتری ہے. لیکن اسی رپورٹ کا جس کی لیکن جو آپ بات کریں, میں آپ کی قطع کلامی ہوتی ہے کہ جولائی ٹو جولائی آپ کمپیریزن کر رہے ہیں, اس میں یقیناً جو ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ وہ اب سرپلس میں گیا ہے. اس کے اندر جو ایک اور کیچ ہے, اگر آپ فگرز دیکھیں تو ایکسپورٹس تو ہماری جولائی ٹو جولائی کم ہوئی میں ہیں. اسی طرف وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ ہماری ایکسپورٹس بڑھ رہی اس ہیں. میں دو تین چیزیں ہیں ناظرین. یہ جو رپورٹ ہے فائنانس منسٹری کی اکنامک اپڈیٹس اینڈ آؤٹ لک کی, یہ اس کی ویب سائٹ کے اوپر پڑی ہوئی ہے. ہم جو کامران کا اصل پوائنٹ ہے نا اس میں کہ کیا بہتری تو بالکل ہے, کیا یہ سسٹینیبل ہے, کیا پرائم منسٹر صاحب اتنی شیورٹی کے ساتھ ان کو یہ بات کہنی چاہیے تھا کہ میں سب کو چیلنج کر رہا ہوں کہ اس سے بہتری جو ہے اکانومی کی کسی اور اکانومی کے اندر دکھائیں. ان کا غالباً یہ والا جو سارٹ ہوگا آئندہ آنے والے مہینوں میں اور سالوں میں شاید یہ بہت سارے ٹی وی پروگرامز پہ چلایا جائے گا. وہ میں یہ بات کیوں کہہ رہا ہوں کہ ریمیٹنسز آپ کو پتا ہے کہ جولائی کے مہینے میں 2.8 ارب ڈالر کی ہوئی تھی. پاکستان کی تاریخ میں اس سے بڑی ریمیٹنس کسی ایک مہینے میں نہیں ہوئی. یہی جو فائنانس منسٹری کی رپورٹ ہے اس کے اندر یہ لکھا ہوا کہ جو اگست کے اندر ریمیٹنسز ہوں گی وہ جو ہوں گی آپ کی جو ایک ایوریج آپ کی جو ہوتی ہے ایک تقریباً 1.8 ارب ڈالر سے لے کے 2.2 ارب ڈالر تک. تو وزارت خزانہ یہ بات خود مان رہی ہے کہ اگست میں جو ریمیٹنسز ہوں گی جو 2.8 ارب کا جو ارب ڈالر کا لیول تھا اس سے یہ نیچے آ جائیں گی کوئی 800 سے 1 بلین ڈالر تک. تو یہ ایک بہت بڑا انڈیکیٹر. تو کیا پھر پرائم منسٹر اس وقت بھی ایک ٹویٹ کریں گے؟ اسی طرح جو برآمدات اور درآمدات کی بات ہے, برآمدات کے اوپر بھی اس رپورٹ کے اندر ذکر کیا ہوا ہے کہ وہ جو اس کی ہسٹوریکل ایوریج ہے اراؤنڈ 2 ارب ڈالر کی ماہانہ اس کے اوپر رہیں گی. ایک بہت بڑا انڈیکیٹر جس کو غالباً وزارت خزانہ کو اور باقی لوگوں کو پرائم منسٹر صاحب کو بریف کرنا چاہیے تھا کہ جو آپ کی رپورٹ ہے وزارت خزانہ کی اس کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ منی سپلائی کہ مارکیٹ کے اندر کتنا پیسہ اویلیبل ہے لوگوں کو ادھار لینے کے لیے, اس میں اس کی کیا ہے, یہ انڈیکیٹر بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. جو 1 جولائی سے لے کر 7 اگست 2021 کا فگر ہے اسی سال کے پہلے 5 ہفتوں کا, اس کے اندر جو منی سپلائی ہے اس میں 1.1% کی کمی ہوئی ہے. تو منی سپلائی میں جب کمی ہوتی ہے ایک لحاظ سے تو اچھا ہے کہ آپ کی اکانومی کو سٹیبلائز وہ کر رہی ہوتی ہے, لیکن چونکہ آپ اس کی بیس کے اوپر یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم بالکل ایک ایسی سپیڈ کے اوپر اکانومی کو لے کے جا رہے ہیں یہاں پہ یہ ٹیک آف کر جائے گی. اور کامران جو ایک بہت بڑی چیز ہے وہ آپ کا, ہم پہلے بھی بات کرتے رہے, ہم نے پچھلے پروگرام میں بھی بات کی, قرضے. اچھا, قرضوں سے پہلے میں ایک پوائنٹ میں ضرور یہاں پہ ہائی لائٹ کرنا چاہوں گا کہ جو کرنٹ اکاؤنٹ بیلنس کی آپ بات کرتے ہیں, میں نے بھی کوشش کی, بظاہر جو عام آدمی کو لگتا بڑا اچھا ہے کہ ہمارا سرپلس میں چلا گیا ہے, لیکن میں دنیا کی جو چند بڑی معیشت ہیں, بہت بڑے بڑے ملک ہیں, میں ساروں کے نام نہیں لیتا, اس میں تو مجھے لگا جو بڑی بڑی معیشتیں ہیں ان کا تو سارا جو یہ کرنٹ اکاؤنٹ جو ہے وہ ڈیفیسٹ میں ہے. تو ایک اس کو ریڈ کرنے کا کچھ جو معیشت, بلکہ بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ یہ کوئی انڈیکیٹر نہیں ہوتا, انڈیکیٹر آپ کی معیشت کا آپ کی گروتھ ہوتی ہے, آپ کی کیا ایکسپورٹس بڑھ رہی ہیں. ہمارے ہاں تو امپورٹس کم ہو رہی ہیں, اس کا مطلب ہے کہ آپ مشینری امپورٹ نہیں کر رہے, را مٹیریل امپورٹ نہیں کر رہے. تو کیا یہ پازیٹیو ہم اس کو لینا چاہیے کہ جی آپ کا جو کرنٹ اکاؤنٹ ہے وہ سرپلس میں چلا گیا ہے, یا یہ ایک نیگیٹو چیز بھی ہے آپ کی معیشت کے لیے؟ کامران, اس کے اوپر ہم پہلے بھی بات کرتے رہے ہیں کہ کرنٹ اکاؤنٹ کی کیا اہمیت ہوتی ہے پاکستان جیسے اکانومی کے لیے. آپ کا جو کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ ہے وہ بہت زیادہ نہیں ہونا چاہیے, جیسا کہ ایک پیریڈ میں آپ کا یہ 19-20 ارب ڈالر تک چلا گیا تھا, وہ ہم جیسے ملک کے لیے مینیجیبل نہیں ہوتا. پھر وہاں پہ آپ کو ریسٹرکشنز لگانی پڑتی ہیں, آپ کی اکانومی کے پہیے کو سلو کرنا پڑتا ہے. لیکن اگر کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ آپ کا اس حد تک رہے کہ آپ کی اکانومی اس کو مینیج کر لے, 2% آپ کی جو اکانومی اس کا 2 سے 3% کے برابر ہو تو ٹھیک ہے, اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے. یہ جو سرپلس بھی ہوتا ہے نا, یہ شارٹ ٹرم ہوتا ہے. جب آپ کی ہر چیز آپ کی بند ہو جاتی ہے, آپ کی اکانومی بند پڑی ہوئی ہے, تو ڈیفینیٹلی. اور اس کے ایک جو بڑا فیکٹر تھا نا, جیسے آپ نے ابھی کہا کہ ریمیٹنسز کا فیکٹر تھا, ریمیٹنسز کو نکال دیجیے آپ کی جو برآمدات تھیں, جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا ڈیٹا ہے وہ -14% تھی جولائی میں ایز کمپیئر ٹو جولائی 2019. تو اصل چیلنج ایکسپورٹس کو بڑھانا ہے, اصل چیلنج آپ کا ایکسپورٹس کا ہے, برآمدات کا. آپ جب تک وہ نہیں بڑھائیں گے تو اس کے ساتھ ہم جو اگلی بات بھی کرنے والے وہ قرضے ہیں. اچھا بتائیں کہ کتنے ہم مقروض ہوئے ان 2 سالوں میں, کتنا قرضہ اب ہمیں دینا پڑے گا؟ جو بات یہ ہے, خیر اس کے اوپر ہم نے پچھلے پروگرام میں بھی ذکر کیا تھا, وہ جب حکومت کا قرضہ تھا اس کا تو ہم نے پچھلے ہفتے ناظرین ذکر کیا تھا. ابھی پاکستان کا جو پورا قرضہ ہے, جو عمران خان صاحب کہتے تھے کہ وہ 30,000 ارب روپے پر پہنچ گیا جون 2000 یہ بات کر رہے ہیں وہ 18 کی, تو وہ غالباً اس وقت وہ 30,000 ارب نہیں تھا, وہ تقریباً 29,000 ارب روپیہ تھا. تو وہ جو قرضہ ہے وہ ناظرین بڑھ کر تقریباً 44,500 ارب روپے تک ہو گیا ہے. 2 سالوں میں 14,600 ارب روپے کا قرضوں میں اضافہ ہوا ہے, جو کہ مجموعی قرضے جو آج سے 2 سال پہلے تو اس کا 49% تھا. اس کا مطلب یہ کہ پاکستان کی اکانومی نے جتنا قرضہ لیا تھا
जो पब्लिक सेक्टर का, प्राइवेट सेक्टर का, जो पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज हैं वो 72 साल का कर्जा एक तरफ, और जो पिछले 2 साल उसमें मजीद तकरीबन 50% इजाफा हुआ है। ये जो बोझ है नाज़रीन जो कर्जों का बढ़ रहा है, ये पाकिस्तान की 20 साल तारीख का भी सबसे हाईएस्ट, और ये जब इसको आप लेते हैं इकोनॉमी के साइज से, अगर इकोनॉमी आपकी 100 रुपए की है तो पाकिस्तान के जो इस वक्त मजमूई कर्जे हैं वो 106.8 रुपए के हैं। तो आपके जो कर्जे हैं पाकिस्तान के आपकी इकोनॉमी के साइज से भी बढ़ गए हैं। और इसमें मैं एक चीज ऐड करता चलूं सिंप्लीफाई करने के लिए कि लोगों की 2 सालों में रोजगार और तनख्वाहें तो शायद नहीं बढ़ी, लेकिन जो पर पर्सन अगर आप इंडिविजुअल हैं तो उन पर अगर आप हम एस्टिमेट लगाएं तो एक शख्स जो है वो 2,15,318 रुपए का मकरूज है। 2 साल पहले जब पीटीआई की हुकूमत आई थी तो ये कोई फिगर था 1,44,000 के करीब। मीन के 2 सालों में 70,000 का मजीद बोझ अगर आप इंफरादी तौर पर इसे देखें तो आम लोगों पर कर्जों की मद में पड़ा है। बहरहाल ब्रेक पे जाएंगे और ब्रेक के बाद एफबीआर की इस्लाहात के हवाले से बात करेंगे। स्टे विद अस। जी ब्रेक के बाद देखते हुए फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला टैक्स कलेक्शन का है। अगर टैक्स कलेक्शन हमारी बेहतर हो जाए या हो जाती तो शायद बहुत से जो मुआशी हमारे मुश्किलात हैं वो कम हो सकती थी। तो इसी वजह से इमरान खान साहब जब इक्तदार में नहीं थे वो दावा करते थे कि जब वो आएंगे तो इस तरीके की रिफॉर्म्स लाएंगे जो पाकिस्तान की टैक्स कलेक्शन है उसको 4,000 अरब से बढ़ाकर 8,000 अरब रुपए तक ले जाएंगे। और इस हवाले से उन्होंने इस्लाहात के प्रोग्राम का ऐलान भी किया। वो इस्लाहात कहां तक पहुंची हैं, लेकिन उससे पहले जब वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान वज़ीर-ए-आज़म नहीं थे तो वो क्या वादा करके आए थे कि एफबीआर में किस तरीके की इस्लाहात लाएंगे, आइए पहले उन्हें सुनते हैं। एफबीआर जो टैक्स इकट्ठे करने वाला इदारा है वो मैं आपको ठीक करके दिखाऊंगा। मैं आपको मुनसिफाना टैक्स पैसे वाले लोगों से इकट्ठा करके दिखाऊंगा। मैं आपको जो अवाम पे टैक्स लगते हैं वो कम करूंगा ताकि अवाम के ऊपर बोझ ना पड़े, ताकि एक गरीब आदमी, आम आदमी मजदूरी करता है उसके लिए महंगाई ना हो, ताकि उसके घर में पैसे बचे। जी नाज़रीन, आपने सुना है प्राइम मिनिस्टर साहब कह रहे थे कि वो जो टैक्स है उसको 2 गुना कर देंगे, जो गरीबों के ऊपर टैक्स का बोझ है इसको खत्म कर देंगे और एफबीआर में इस्लाहात लेके आएंगे। लेकिन जो कामरान इसके जो हकीकत है इसके बिल्कुल बरअक्स है। मैं कुछ अभी वो हिस्टोरिकल इनका जो पैटर्न था, जो डाटा था वो देख रहा था। अक्टूबर 2018 में इमरान खान साहब जब इक़्तिदार में है उसके तकरीबन 1.5 माह बाद इन्होंने ऐलान किया था कि जो टैक्स रिफॉर्म कमीशन की एक रिपोर्ट आई थी, ये रिपोर्ट पीएमएलएन के दौर में तैयार हुई थी लेकिन उसको पीएमएलएन ने कभी इंप्लीमेंट नहीं किया था। इस हुकूमत ने इक़्तिदार में आने के बाद उस रिपोर्ट को ऑन किया। उसमें बहुत कॉम्प्रिहेंसिव रिफॉर्म्स दी गई थी। उन्होंने कहा जी हम इसको शॉर्ट टू मीडियम और लॉन्ग टर्म में इसको करेंगे। हम इसको ऑन करने से पहले असद उमर जो उस वक्त वजीर खजाना थे उन्होंने एफबीआर का दौरा किया और वहां पे उसके ऊपर ब्रीफिंग लेने के बाद उसने प्रॉपरली उन्होंने कहा जी हम इसके ऊपर काम करेंगे, ये अच्छी रिपोर्ट है। उसके बाद आज तक उसका कुछ नहीं होता। अब इसका नुकसानात क्या हो रहे हैं? जब इस्लाहात नहीं होती, आप इतने बड़े बड़े टारगेट्स रख देते हो, काम नहीं करते, तो फिर होता क्या है? पिछले दिनों प्राइम मिनिस्टर साहब के पास एक मीटिंग होती है और ये हमने ज़राए से खबर भी की थी एक्सप्रेस ट्रिब्यून के लिए। उस मीटिंग में एक प्राइम मिनिस्टर साहब को ब्रीफिंग दी जाती है एफबीआर की तरफ से कि जो एफबीआर के अंदर जो इस्लाहात का जो प्रोसेस है वो कहां तक 2 साल में पहुंचा। ये मीटिंग जो थी इसको तमाम जो इकोनॉमी से रिलेटेड मिनिस्टर्स थे उन्होंने अटेंड किया। चेयरमैन एफबीआर ने, ये एक्टिंग जो चेयरमैन है, उन्होंने खुद ब्रीफिंग दी। और उसमें आपको पता है कि जो मजे की चीज उसके अंदर क्या थी, उसके अंदर प्राइम मिनिस्टर साहब से क्या दरखास्त की गई हुई आपके ख्याल में? कुछ तो आपका गैस होगा इसके ऊपर कि इतने जो लोग लगा दिए आपने रिफॉर्म्स करने में, इतने इदारे। अच्छा नहीं, मेरा ये ख्याल था कि आप ये कहेंगे कि जी हमने 2 साल में इतने काम कर दिए हैं। इमरान खान साहब का ये विजन था, उसके अगेंस्ट हमने ये 1, 2, 3, 4 काम कर दिए हैं। वहां पे उसके बिल्कुल बरक्स हुआ। प्राइम मिनिस्टर साहब को एक वहां पे दरखास्त की गई एक्टिंग चेयरमैन एफबीआर की तरफ से कि आपने हमारी रिफॉर्म्स करने के लिए जितने इदारे लगा दिए, अब तो हमें समझ नहीं आ रही कि हमारी जो हंडिया है वो पका कौन रहा है और खराब कौन कर रहा है। जो वहां पे की उनकी तरफ से प्ली थी, प्राइम मिनिस्टर साहब को एक वहां पे प्रेजेंटेशन दी गई और उसके अंदर उनको एक स्लाइड दिखाई गई। उस स्लाइड के अंदर 5 इदारों का जिक्र किया गया कि ये 5 इदारे एक ही वक्त में एफबीआर को रिफॉर्म करने की कोशिश कर रहे हैं। अब मैं ये अपने जर्नलिस्टिक लैंग्वेज में कह रहा हूं, ये वहां पे तो बात नहीं हुई होगी। कोई बाजू खींच रहा, कोई टांग खींच रहा, कोई हाथ खींच रहा और कोई सर पकड़े काटने के चक्कर में है।
وہاں پہ پرائم منسٹر صاحب کو سلائڈ جو دکھائی گئی اس میں دکھایا گیا کہ ڈاکٹر عشرت حسین صاحب جو ہے پرائم منسٹر کے جو ایڈوائزر اور انسٹیٹیوشن ریفارمز ہیں وہ اپنا ایک پیکج لے کے آئے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ ایف بی آر کے اندر اپنے ایک ورکنگ گروپس بنائے ہوئے ہیں, وہ اپنا پیکج امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. پھر فوج کے 2 ادارے جو ہے وہ ایف بی آر میں اصلاحات کی کوشش کر رہے ہیں. پھر ورلڈ بینک بھی ایک اصلاحات کی کوشش کر رہا ہے اور $40 کروڑ کا قرضہ عمران خان صاحب نے خود آ کے سائن کیا ہوا ہے ورلڈ بینک سے ریفارمز کے لیے, جبکہ ریفارمز کے لیے آپ کو قرضہ نہیں چاہیے ہوتا, آپ کو اس کے لیے پولیٹیکل ول چاہیے ہوتی ہے. اور پھر آخر میں IMF اور پرائم منسٹر صاحب یہ درخواست کی تو خدا را ان 5 اداروں سے ہماری جان چھڑائیے. اچھا کوئی رہ گیا ادارہ, کوئی رہ گیا ہو تو اس کو بھی ڈال دیں بیچ میں. عمران خان صاحب کا نام نہیں میں نے لیا, وہ بھی ریفارم کرنا چاہتے ہیں. مطلب ان کے انڈر ہی چلیں, ورلڈ بینک اور IMF کو تو چھوڑ دیں. اس میں نہیں, مجھے صرف آگے جانے سے پہلے مطلب یہ جب ہم پھر جب گورنمنٹ پہ تنقید کرتے ہیں, یہ گورننس کے ایشوز ہیں نا, یہ تو مینجمنٹ کے ایشوز ہیں. تو کیا وزیر اعظم عمران خان صاحب کو جو اتنی بڑی ان کی ٹیم ہے, مشیران ہیں, کیا وہ یہ چیزیں نہیں بتاتے کہ کس طریقے سے کم از کم ریفارمز تو بہت دور کی بات ہے نا کہ ہوں گی, لیکن جو پہلا سٹیپ آپ نے لینا ہے کہ کسی ایک ادارے کو, کسی ایک شخص کو نامزد کرے کہ جی آپ کا کام آپ یہ کریں. 5 ادارے آپ نے لگا دیے ہیں اور کنفیوژن اپنی جگہ پہ موجود ہے 2 سالوں کے. جب پرائم منسٹر صاحب سے گائیڈنس مانگی ہے کہ آپ اس پہ ڈائریکشن دیجئے, کوئی ایک ادارہ ہمارے ذمہ لگا دیں, ہمیں پتا ہو, کیونکہ ابھی ہو وہاں پہ حقیقت میں اس کے 2 نقصانات ہو رہے ہیں کہ لوگ تو وہی ہیں جنہوں نے کام کرنا ہے ایف بی آر کے, وہ اپنا فیلڈ کا بھی کام کرتے ہیں. صبح وہ ایک ادارے کو بریفنگ دیتے ہیں, دوپہر کو دوسرے کو دے رہے ہوتے ہیں اور شام کو تیسرے کو دے رہے ہوتے ہیں. اس کا نقصان ایک اور جو زیادہ سیریس ہے, جو چیئرمین ایف بی آر ہے اس کی جو اتھارٹی ہے وہ انڈرمائن ہوگی. ایف بی آر کے بہت سارے جو ممبرز ہیں وہ اب چیئرمین ایف بی آر سے گائیڈنس نہیں لیتے, وہ یا راولپنڈی سے گائیڈنس لے رہے ہوتے ہیں یا اسلام آباد کے کسی پہاڑی سے لے رہے ہوتے ہیں, وہ چیئرمین ایف بی آر سے گائیڈنس. اور ویسے بھی ایف بی آر چیئرمین اگر ایکٹنگ ہو اور پتا ہو کہ کچھ عرصے کے بعد وہ چلے جائیں گے تو پھر ویسے کسی نے گائیڈنس نہیں لینی. اور یہ ایک سب سے بڑا پرابلم ہے. لیکن پرائم منسٹر صاحب کو جو ہمارے ذرائع نے ہمیں بتایا کہ ان کی طرف سے یہ کہا گیا کہ جی آپ نے جو بھی آنسر کرنا ہے وہ تو آپ نے حفیظ شیخ صاحب جو آپ کے ایڈوائزر ہیں ان کو کرنا ہے. لیکن آپ کو ایک اور چھوٹی سی خبر یہاں پہ دیتا ہوں, کچھ ایف بی آر کے اندر ایسی ابھی ٹرانسفر پوسٹنگز ہوئی ہیں جس کا حفیظ شیخ صاحب کو بھی نہیں پتا تھا, اور یہ کی پوسٹنگز تھیں, نہ وہ ڈاکٹر عشرت حسین نے کی ہیں, نہ رزاق داؤد نے کی ہیں, نہ ڈاکٹر حفیظ شیخ نے کی, ایک اور ایڈوائزر ہیں انہوں نے وہ کی ہیں. اور اس میں سے ایک پوسٹنگ کے اوپر ایک انکوائری بھی آرڈر ہوئی ہے, ان کا ماضی کا کچھ کام تھا اس حوالے سے. اچھا یہ تو ایک بیک گراؤنڈ ہے, لیکن اس کے اندر ایک اور بھی چیز ہے. ہماری ایک اور بھی اطلاع ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ یہ جو ایکٹنگ چیئرمین ایف بی آر ہیں جاوید غنی صاحب, یہ 5ویں چیئرمین ہے جولائی 2018 سے. تو میں نے پچھلے دنوں آپ کو یاد ہوگا ہم نے وہ ڈسکس بھی کیا تھا پروگرام میں, ورلڈ بینک کے جو پاکستان میں کنٹری ڈائریکٹر رہتے ہیں 5 سال کے لیے ایلانگو, ان کا میں نے انٹرویو کیا تو میں نے ایف بی آر کے حوالے سے سوال کیا تو ان کا جواب یہ تھا جو آن دا ریکارڈ اور ٹریبیون میں چھپا ہوا ہے کہ جب تک آپ 3 سال تک, کم از کم 3 سال تک کے لیے ایف بی آر کا چیئرمین نہیں لگائیں گے تو ایف بی آر میں اصلاحات نہیں ہوگی. پرائم منسٹر صاحب نے ایک ایکٹنگ چیئرمین ایف بی آر لگایا ہوا ہے پچھلے 2 ماہ سے, اور اس کی کوئی وجہ سمجھ نہیں آ رہی سوائے اس سے کہ جو وہاں پہ ایک اسپیکولیشن ہو رہی ہے کہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایک کیس چل رہا ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ والا, شاید اس کو کچھ نئے چیئرمین کی تلاش نہیں ہو رہی ابھی. اگر یہ ایکٹنگ چیئرمین ہے تو ابھی تک ظاہر ان کو لگے بھی کافی عرصہ ہو گیا. جو ہماری اطلاعات ہیں کہ پرائم منسٹر صاحب کے کچھ لوگوں کے انٹرویوز ہوئے ہیں جس میں خاتون بھی ہیں, ان کا بھی انٹرویو ہوا ہے, کچھ ایک فارمر سیکرٹری فائنانس ہیں وہ بھی شاید ملے ہیں, اور کچھ اور لوگوں سے بھی بات ہوئی ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ ابھی وہ بات آگے چل نہیں رہی کیونکہ 2 کمپیٹنگ لابیز جو ہے نا وہ اس وقت ایف بی آر کے اندر کام کر رہی ہیں. ایک تو جاوید غنی کو ریٹین کرنا چاہ رہی ہیں اپریل تک, اپریل 2021 میں رادر ان کی ریٹائرمنٹ ہوئے گی, اور ان کو شاید ایکسٹینشن دی جائے اگر وہ رہ جاتے ہیں تاکہ وہ بجٹ پورا کرے. اور دوسری یہ ہے کہ ان کو ہٹا دیا جائے. لیکن وہ کلیئر ہو جائے تو زیادہ بہتر نہیں ہے کہ اگر آپ ایک لٹکا کے رکھیں گے کہ انہوں نے رہنا ہے یا نہیں رہنا تو اسی چیز کا ایڈوانٹیج لیتے ہیں. اس کا ایڈوانٹیج شاید حکومت بھی لینا چاہ رہی ہو. کچھ ایسے کام ہوتے ہیں جو پرماننٹ پھر وہ ریفارمز کدھر گئیں جن کا وہ ذکر کرتے تھے. مطلب یہ کال آف فیل میں تضاد ہے نا, یہ بالکل اگر گورنمنٹ ایڈوانٹیج لینا چاہتی ہے, آپ بڑے بڑے دعوے بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں, مطلب ایف بی آر ڈھنگ کا ایک آدمی لگانا 2-3 سال کے لیے, یہ تو کوئی راکٹ سائنس نہیں چاہیے نا, باقی ریفارمز تو ہوتی رہیں گی. لیکن اس کا نقصان یہ ہوا ہے کہ آپ نے اتنے چیئرمین بدلے, وہاں پہ ایک تو اتھارٹی نہیں سینٹرلائز رہی, آپ کسی کو رسپانسبل نہیں ٹھہرا سکتے. اب حالت اس ملک کے اندر یہ ہو گئی ہے کہ جو نیا چیئرمین آتا ہے اور جو نیا وزیر آتا ہے وہ یہ نہیں کہتا کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کی حکومت نے برا کیا تھا, وہ کہتا ہے جو میرے سے پچھلے والا وزیر اور چیئرمین تھا اس نے برا کیا ہے. تو آپ کسی کے اوپر اکاؤنٹیبلٹی نہیں کسی کی کر سکتے. اور دوسرا سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ آج تک آپ کو یہ پتہ نہیں ہے کہ آپ کی اتھارٹی ہے کون سی, آپ نے آنسر کس کو کرنا ہے. ایف بی آر کا ریونیو پرائم منسٹر صاحب نے کہا تھا 8,000 ارب, اس میں اگر آپ کورونا کا فیکٹر نکال بھی دیں 500 ارب کا, چلیں 1,000 کا نکال دیں 7,000 ارب ہو جاتا. انہوں نے پچھلے
2 साल के अरसे के दौरान जो हुकूमत ने खुद अपने लिए हदफ रखा हुआ था उससे 2100 अरब रुपया कम इकट्ठा किया है। वो जो अभी हम बात कर रहे थे कर्जे की, तो अगर वो 2100 रुपया अपने हदफ के मुताबिक ही इकट्ठा कर लेते तो अभी जो कर्जा 44,500 अरब रुपया है वो 42,500 अरब रुपया होता। तो ये फर्क होता है। नाज़रीन, हम FBR के इशू के ऊपर मजीद डिस्कशन को जारी रखेंगे। यहाँ पे एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद वापस आकर डिस्कस करेंगे एक नया एक स्कैंडल जिसको भी कहा जा रहा है FBR के अंदर, और कुछ लोग कह रहे हैं कि नहीं तकनीकी और फनी खराबी है, उसकी वजह से ये मसला सामने आ रहा है। वो क्या मसला है, इसके ऊपर भी बात करेंगे ब्रेक के बाद। जी, ब्रेक के बाद एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं और इस सेगमेंट में हम बात करेंगे FBR से जुड़े एक और खबर की। ब्रेक से पहले जैसे हल्का सा जिक्र किया शहबाज ने, टैक्स रिफंड भी एक बहुत बड़ा इशू है और इसमें एक बज़ाहिर टेक्निकल खराबी है या एक बहुत बड़ा स्कैम है कि FBR ने गुज़श्ता कुछ अरसे में जो टैक्स रिफंड वो इशू करते हैं तो उसको उन्होंने ₹1 के जो टैक्स रिफंड के वो कुछ ऑर्डर्स जारी किए हैं। अब इसके अंदर क्या स्कैंडल है, बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। शहबाज इस पे बेहतर रोशनी डाल सकते हैं। शहबाज, ये क्या चक्कर है, ₹1 की क्या कहानी है FBR के अंदर? ये टेक्निकल वजूहात हैं या कोई बड़ी गेम हो रही है FBR के अंदर? पहले थोड़ा सा बैकग्राउंड की बात कर लें। जुलाई 2019 में FBR ने एक बड़ा अच्छा हुकूमत ने काम किया। FBR का तो नहीं, हुकूमत का काम था। वो ये था कि जो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड सेक्टर्स थे पाकिस्तान के 5 जिनके ऊपर टैक्स लगा हुआ था, सेल्स टैक्स, उनको पहले छूट थी, उनकी वो छूट वापस ली गई। उनसे 17% जो सेल्स टैक्स है वो लिया जाता है। उनको कहा जाता है कि जी आपका ये जो टैक्स है ये हम वापस करेंगे आपको रिफंड्स की सूरत में। ठीक है। अच्छा, ये काम इतना बड़ा था, इतना बड़ा स्टेप था कि जिसके ऊपर PMLN की हुकूमत ने भी बड़ी कोशिश की, उसको कामयाबी नहीं हुई। PTI की हुकूमत आती है, वो जो रिफंड्स की फैसिलिटी है वो रिस्टोर करती है और जो उनको टैक्स की छूट थी वो वापस लेती है। ये इतने इन्फ्लुएंशियल लॉबीज थी, इनके लिए काम करना आसान नहीं था। लेकिन एक अच्छा काम इन्होंने जो किया वो बगैर होमवर्क किए हुए, जिसका हम पहले भी जिक्र कर रहे थे, जब इस्लाहात नहीं होती 5 चेयरमैन तब्दील हो जाते हैं और 5 इदारे एक इदारे को रिफॉर्म करने की कोशिश करते हैं, फिर क्या होता है। जो बरामद कुनदगान थे उनसे ये वादा किया गया था कि आपके जो भी रिफंड्स होंगे सेल्स टैक्स के, हम आपको 72 घंटों में देंगे। और उसके लिए उन्होंने कहा एक फास्टर फुली ऑटोमेटेड सेल्स टैक्स इलेक्ट्रॉनिक रिफंड सिस्टम हमने जो है वो इंस्टॉल कर दिया है। आप इधर से अपनी दरखास्त डालेंगे, जी आपका ₹5 का रिफंड है, 72 घंटों के बाद आपको मिल जाएगा। अब हकीकत में क्या होता है, हकीकत में ऐसा कोई सिस्टम था ही नहीं। जो इनके एग्जिस्टिंग सिस्टम्स थे उनको इन्होंने अपग्रेड किया, अपग्रेड करके उससे उन्होंने रिफंड्स देने की कोशिश की। अब उसके अंदर हुआ क्या, तकरीबन बहुत सारे ऐसे जो जेन्युइन रिफंड्स थे उसमें होता यह है कि आपने जुलाई का रिफंड ₹100 क्लेम किया, फिर अगस्त में फिर आपने ₹100 का रिफंड क्लेम किया और आपने फिर जाके बजाय सितंबर का रिफंड लेने के आपने अक्टूबर का क्लेम कर दिया बिकॉज ऑफ एनी रीजन। वो सिस्टम ये करता था क्योंकि आपने पीछे से 1 महीने का रिफंड क्लेम नहीं किया था तो आपका ₹1 का रिफंड जनरेट कर देता था। अब FBR इसको कह रहा है कि ये एक तकनीकी मसला है। अच्छा, लेकिन ये तकनीकी मसला नहीं है। मेरे चेयरमैन FBR जो एक्टिंग है जावेद गानी, उनसे भी बात हुई। उन्होंने कहा जी कि हम इसकी एक इन्वेस्टिगेशन ऑर्डर कर रहे हैं और ये जो इन्वेस्टिगेशन करेंगे वो उनका जो इंटेलिजेंस एंड इन्वेस्टिगेशन का इदारा है INI, वो इसको इन्वेस्टिगेट करेंगे और वो इसके मामले को परखेंगे कि ये जो फ्रॉड है या तकनीकी खराबी है। लेकिन हकीकत में होता क्या है, जब आप टैक्स पेयर है, आपका एक रिफंड बनता है ₹1 का, आपको नहीं पता कि आपका RPO जो है रिफंड पेमेंट ऑर्डर जो ₹1 का इशू हो जाता है। FBR में से लोगों को पता होता है कि ये आपका इशू हो गया ₹1 का, आपको कॉल जाती है जी। और ये मैं जेन्युइन केस आपको बता रहा हूं, एक बंदे का जो रिफंड था तकरीबन ₹6 करोड़ था, उसको कॉल गई जी आपका जो रिफंड पेमेंट ऑर्डर है वो तो ₹1 का इशू हो गया। उसने कहा जी मेरा तो 6 करोड़ बनता है। उन्होंने ठीक है आप आ जाए फिर देख लेते हैं। फिर वो आए, फिर देखा गया और फिर वो जो ₹1 का रिफंड का ऑर्डर होता है उसको रिवर्स किया जाता है और फिर कुछ गिव एंड टेक होता है। उसके बाद कुछ पैसे उसकी जेब में जाते हैं और कुछ जो पैसे हैं कुछ लोगों की जेब में जाते हैं। तो मतलब ये तो एक स्कैम हुआ ना। फिर आप ये डिलिबरेटली लोगों को ट्रैप करने के लिए कि आप एक पहले ये ₹1 का RPO इशू करते हैं, उनका रिफंड उससे कहीं गुना ज्यादा है और फिर उनके साथ आप बैकडोर डील कर लेते हैं। अब इसके ऊपर जो PTI के ही MNA है और वो चेयरमैन है नेशनल असेंबली स्टैंडिंग कमेटी ऑन फाइनेंस के फैजुल्लाह कमोका, वो इसके ऊपर ऑन द रिकॉर्ड है। वो ये कह रहे हैं कि ये फ्रॉड हो रहा है, लोगों को वो भी कह रहे हैं कि लोगों को अप्रोच किया जाता है, उनसे पैसे लिए जाते हैं और उनको फिर उनके रिफंड दिए जाते हैं। ये RPO का ये तकनीकी खराबी नहीं है, ये फ्रॉड है। लेकिन जो डॉक्टर मोहम्मद अशफाक हैं जो मेंबर IR ऑपरेशंस है, मेरी जब उनसे बात हुई तो उन्होंने ये कहा कि नहीं ये तकनीकी खराबी है और इसका जो हम अजाला है वो हम करने जा रहे हैं।
اور بہت جلدی سسٹم جو ہے وہ خود مانے اس چیز کو کہ یہ سسٹم جو ہے وہ فلی آٹومیٹڈ نہیں ہے, اس کو ہم درست کریں گے اور اس کے بعد یہ مسئلہ نہیں ہوگا. لیکن ابھی تک یہ بات طے نہیں پائی کہ یہ تکنیکی خرابی ہے یا یہ فراڈ ہے. بہت سارے لوگ جنہوں نے یہ پیسے دیے ہیں رشوت میں, ان کا یہ کہنا ہے, اور فیض اللہ کا موقع جو خود پی ٹی آئی سے بلانگ کرتے ہیں, اور وہ یہ بات جو ایڈوائزر فائنانس ہیں ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ صاحب, ان کے سامنے بھی جو میری اطلاع ہے وہ کر چکے ہیں. تو اگر کوئی فگر ہے اس کا کہ یہ اس طرح کے آر پی اوز کتنے لوگوں کو ایشو ہوئے ہیں, کوئی ہے ڈیٹا اویلیبل؟ جو صرف جون کے فگرز ہیں, تھوڑے سے پلس مائنس سے میں بتا رہا ہوں آپ کو, کوئی 1250 جو ایکسپورٹرز کے ریفنڈز ہیں وہ ٹوٹل جاری ہوئے تھے. اچھا, میں یہ نمبرز بتا رہا ہوں, اماؤنٹ نہیں بتا رہا. اس کے اندر 150 جو تھے 1 روپے کے آر پی او تھے, اچھا, جو کہ تقریباً 12% بنتا ہے. اور جو 150 آر پی اوز تھے اس میں جو رقم تھی میرا خیال کوئی 18 کروڑ روپے کی بنتی تھی. ٹھیک ہے. تو یہ ایکچوئل جو 18 کروڑ بنتا تھا, لیکن 150 ایک ہے تو 150 روپے کے آر پی او ایشو. تو اس پہ کوئی انکوائری پھر ہو رہی ہے کہ اس چیز کو ڈٹرمن کرنے کے لیے کہ واقعی یہ ٹیکنیکل خرابی ہے یا اس کے پیچھے کوئی اور گیم ہے؟ یہ انکوائری بقول چیئرمین ایف بی آر کے کہ انہوں نے اس کو آرڈر کر دیا ہے, اور بہت جلد اس چیز کی وہ طے پہ جائیں گے کہ یہ فراڈ ہے یا تکنیکی خرابی ہے, لیکن ہم اس کو فالو کرتے رہیں گے. اس سے ریلیٹڈ ایک اور بھی چیز ہے, ایک انکوائری آرڈر ہوئی تھی, فیکٹ فائنڈنگ انکوائری تھی وہ, جس میں ایک ایف بی آر کے سینئر ممبر ہیں, ان کے اوپر ایک الزام تھا کہ انہوں نے کوئی بوگس ریفنڈ دیا کچھ 122 ملین روپے کا. یہ آج سے کوئی 10-12 سال پہلے کی بات ہے. یہ جو ریفنڈ جو بوگس تھا وہ پکڑا گیا 2013 میں, اس کے اوپر کوئی ایکشن نہیں ہوتا, کوئی ریکوری نہیں ہوتی. جو پارٹی ہے جس کو اگینسٹ یہ ریفنڈ پکڑا جاتا ہے وہ بھی ایف بی آر سے اپروچ نہیں کرتا, اور ایک ایف ٹی او اس کا نوٹس لیتا ہے 1.5 سال پہلے, اور 1.5 سال سے لے کے اب تک اس کے اوپر بھی کوئی کارروائی نہیں ہوئی. جب میں نے اس کے اوپر خبر کرنے کے لیے اپروچ کیا تو مجھے بتایا گیا جی کہ ہم نے اس کی ایک فیکٹ فائنڈنگ انکوائری آرڈر کر دی ہے, اور 27 اگست کو اس کی رپورٹ آ جائے گی. 27 کا مطلب جمعرات جو کل گزر چکی ہے, اور اس کے بعد اگر وہ آفیسر, چونکہ وہ گریڈ 21 کے ہیں, اگر وہ اس میں ملزم یا جو بھی ان کے اوپر کوئی ایلیگیشن آتا ہے وہ پروو ہو جاتا ہے یا کوئی انڈیکیشن آتی ہے, تو اس کی جو فائل ہے وہ وزیر اعظم صاحب کے پاس جائے گی فار ڈسپلنری ایکشن. لیکن جو میں نے کل چیک کیا, کل تک وہ انکوائری مکمل نہیں ہوئی تھی. چلیں, اینی ویز یہ بڑی انٹرسٹنگ میرے خیال میں سٹوری ہے, اور اس پہ یقیناً انکوائری ہونی چاہیے. بریک پہ جائیں گے, اور بریک کے بعد جیسے شروع میں ذکر کیا تھا کشمیر کے اوپر بات کریں گے, اور اس کا جو بیک گراؤنڈ وہ یہ ہے کہ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے پیر کے روز ایک بیان دیا تھا. وہ بیان کیوں متنازع ہے, بریک کے بعد اس پر بات کریں گے. ناظرین, پروگرام دا ریویو میں ایک دفعہ پھر خوش آمدید. کشمیر کا جو مسئلہ ہے پچھلے 1 سال سے چل رہا ہے, لیکن پاکستان کی جو پالیسی ہے اس کے اوپر ابھی بھی کلیئر نہیں ہے. کبھی ہم کشمیر کو سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں اور کبھی ہم بلیم کر رہے ہوتے ہیں اپنے دوست ممالک کو کہ وہ کشمیر کے اوپر ہماری کوئی حمایت نہیں کر رہے اور مسئلہ آگے نہیں بڑھ رہا. لیکن حقیقت کیا ہے, کیا حکومت پاکستان کی اپنی جو کشمیر کی پالیسی ہے وہ واضح ہے, یا پھر آج بھی ہم کوئی اسکیپ گوٹ ڈھونڈ رہے ہیں, یا کسی کا کندھا ہم تلاش کر رہے ہیں کہ وہ ہمیں کچھ ہیلپ مل جائے, ہم کشمیر کی پالیسی کے اوپر جو چیزوں کو ہم آگے لے کر چلے. یہ جو مسئلہ جو 1947 سے چل رہا ہے, آخر کیوں اب پاکستان کے لیے اتنی بڑا امپورٹنٹ مسئلہ نہیں رہا؟ کامران, اب لیٹسٹ آپ کے پاس اس کے اوپر کیا انفارمیشن ہے؟ کیا آج بھی ہماری کشمیر کے اوپر کوئی پالیسی ہے, یا پھر ہم دائیں بائیں ہی دیکھ رہے ہیں, ہمیں کہیں سے مدد مل جائے؟ لیکن بظاہر تو یہ لگتا ہے کہ کشمیر پر ہماری پالیسی اگر پوچھیں تو ہے, لیکن جو ہمارے حکام ہیں بعض دفعہ ایسی سٹیٹمنٹس دیتے ہیں جس سے ہم خود سوچنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں, کنفیوژن ہوتی ہے کہ مطلب ہماری کشمیر پہ پالیسی ہے کیا. اور اسی سلسلے میں آج بات کریں گے, اور اس کا کانٹیکسٹ یہ ہے کہ ناظرین 22 اگست کو مقبوضہ کشمیر میں سری نگر میں ایک جو بھارتی نواز جو 6 جماعتیں ہیں ان کی ایک میٹنگ ہوتی ہے. اس کے بعد ایک ڈیکلریشن آتا ہے, گوپکر ڈیکلریشن. گوپکر ایک سری نگر میں روڈ ہے جہاں پر یہ جو عبداللہ فیملی ہے ان کا گھر ہے. اور ان 6 جو جماعتیں ہیں اس میں نیشنل کانفرنس ہے, پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی ہے, دی انڈین نیشنل کانگریس ہے, دی جموں اینڈ کشمیر پیپلز کانفرنس ہے, دی سی پی آئی ہے, اور عوامی نیشنل کانفرنس ہے. یہ 6 جماعتیں جو ہیں یہ بھارت نواز جماعتیں ہیں جنہیں پاکستان بھارت کی کٹ پتلی بھی کہا کرتا ہے. تو یہ جو ڈیکلریشن ان کی طرف سے آیا ہے, اس ڈیکلریشن میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ کشمیر کی جو 4 اگست 2019 کو خصوصی حیثیت تھی اس کو بحال کیا جائے. انہوں نے مودی سرکار کا 5 اگست 2019 کا جو اقدام تھا آرٹیکل 370 اور 35A کو ختم کرنے کا, اس کو غیر آئینی اور غیر قانونی قرار دیا ہے. اب اس کے 2 روز بعد ہمارے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی ایک پریس کانفرنس کرتے ہیں, اور اس پریس کانفرنس میں اس واقعے کو وہ غیر معمولی قرار دیتے ہیں. آئیے پہلے سنتے ہیں کہ شاہ محمود قریشی صاحب کیا کہہ رہے ہیں. These 6 political parties, they are saying that political activities, یعنی کہ their political activities will be subservient to the sacred goal of reverting the status of Jammu and Kashmir
as it existed on the 4th of August 2019. 5 अगस्त के इक़दामात की वो नफी कर रहे हैं और कह रहे हैं कि हमारी सारी जो सियासी जद्दोजहद है वो जो 4 अगस्त को जो हमारी हैसियत थी वो उसकी बहाली है. That's a very big statement. ये कोई मामूली स्टेटमेंट नहीं है. जी, शाह महमूद कुरैशी साहब के इस बयान के बाद ज़ाहिर है मेन स्ट्रीम मीडिया पर तो इतनी बात नहीं हुई, लेकिन सोशल मीडिया पे कुछ रिटायर्ड डिप्लोमेट्स, कुछ कश्मीरी जो इस मामले को जानते हैं, उन्होंने बड़ी हैरानी का इजहार किया. एक जो शाह महमूद कुरैशी साहब ने जो इस साउंड बाइट में आपने नहीं देखा, लेकिन उन्होंने ये कहा कि मकबूजा कश्मीर की 6 नुमाया जमातें. अब सवाल ये है कि भारत नवाज जो जमातें हैं वो कब से पाकिस्तान के लिए बहुत नुमाया जमातें हो गई, क्योंकि पाकिस्तान हमेशा से मौक़िफ़ रहा है कि ये जो भारत नवाज जमातें हैं ये ट्रू रिप्रेजेंटेटिव नहीं है कश्मीरियों की. ये हुर्रियत के लीडर्स हैं या वो लोग जिन्होंने कुर्बानियां दी हैं कश्मीर की जद्दोजहद आज़ादी के लिए. नंबर एक, ये स्टेटमेंट बड़ी हैरान कुन. दूसरा, उन्होंने ये कहा कि उन्होंने हमारे मौक़िफ़ की तायीद कर दी. अब वो देखें, वो भी चाह रहे हैं कि कश्मीर की जो खसूसी हैसियत है आर्टिकल 370, 35A उसको बहाल किया जाए. अब सवाल ये है कि या तो शाह महमूद कुरैशी साहब का को तारीख का इतना पता नहीं है या जो वजारत खारजा उन्होंने उन्हें अच्छी तरह से ब्रीफ नहीं किया. पाकिस्तान का ये तो मौक़िफ़ है ही नहीं कि आर्टिकल 370 या 35A को रिस्टोर करें. अगर आप देखें इस हवाले से 5 अगस्त 2019 को जो स्टेप लिया मोदी सरकार ने, 6 अगस्त को कोर कमांडर्स की एक कॉन्फ्रेंस होती है और उस कोर कमांडर का 1 पॉइंट एजेंडा यही कश्मीर की सूरत हाल होती है. और उसके बाद एक स्टेटमेंट जारी होता है, ये अवेलेबल भी है, DGISPR ने उस पर ट्वीट भी किया था और उसमें वो कहते हैं जी, कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस ऑन कश्मीर सिचुएशन एट GHQ फोरम फुली सपोर्टेड गवर्नमेंट्स रिजेक्शन ऑफ इंडियन एक्शंस रिगार्डिंग कश्मीर. अब ये जो इंपॉर्टेंट सेंटेंस है, पाकिस्तान नेवर रिकॉग्नाइज्ड द शैम इंडियन एफर्ट्स टू लीगलाइज इट्स ऑक्यूपेशन ऑफ जम्मू एंड कश्मीर थ्रू आर्टिकल 370 and 35A decades ago. मतलब इसका तर्जुमा ये है कि पाकिस्तान ने कभी भी, जब ये कई साल पहले आर्टिकल 370 और 35A इनकॉर्पोरेट किया था भारतीय सरकार ने, उसको कभी भी नहीं माना. ये हमारी पोजीशन है ही नहीं. और अब हमारे शाह महमूद कुरैशी साहब ये फरमा रहे हैं, शहबाज साहब, कि ये तो हमारे लिए बड़ी खुशी की बात है और ये बड़ा गैर मामूली स्टेप है कि भारत नवाज जो जमातें हैं वो हमारे मौक़िफ़ की तायीद कर रहे हैं. और इस पर बहुत से लोग परेशान हैं कि कश्मीर का मसला 5 अगस्त 2019 को तो नहीं शुरू हुआ, वो तो 1947 में शुरू हुआ. जब आप ये बात कर रहे थे, मैं ये बात सोच रहा था कि पाकिस्तान का अगर फॉरेन पॉलिसी का आप जायजा लें पिछले 75 सालों में या जितना भी हमारा टाइम गुजरा सिंस 1947, हमारा एक ही मसला था, सबसे बड़ा जो मसला था. बाकी मसले हमारे अपनी जगह पे मौजूद थे, वो कश्मीर का मसला था. और कश्मीर जैसे मसले के ऊपर पाकिस्तान की ये हालत है कि उसको ये पता ही नहीं उसके वज़ीर ख़ारजा को कि उसके जो हिस्टोरिकल पोजीशन है उसकी क्या है. क्या जो फॉरेन ऑफिस है ये उसकी गलती है कि उसने एक पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव होता है जो फॉरेन मिनिस्टर होता है वो उसको प्रॉपर्ली ब्रीफ नहीं कर रहा, या शाह साहब हमारे जो है शाह महमूद कुरैशी साहब वो अंडर प्रेशर आ गए हैं कि वो कुछ करना चाह रहे हैं? ये मसला क्या है? मेरे ख्याल में ये तो वो बेहतर बता सकते हैं क्योंकि कश्मीर के जो मौक़िफ़ है बच्चे बच्चे को पता है. मुझे लगता है कि जब आपके पास आइडियाज नहीं है तो छोटी छोटी चीजों के ऊपर हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, उसको भी हम समझ रहे हैं कि हमारी सक्सेस है. हालांकि आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला, ये लोग 1 साल से कैद थे और अब ये उनको रिहा किया गया है. और मेरी अंडरस्टैंडिंग तो ये है कि वो बाकायदा मोदी सरकार के साथ एक अंडरस्टैंडिंग करके उनको रिहा किया गया है, वो पॉलिटिकल प्रोसेस में शामिल होंगे. हमारा भारतीय नवाज जमातों को इंडोर्स करना, इसका मतलब है कि आप उनको लेजिटिमाइज कर रहे हैं, आप उनको कह रहे हैं कि ये ट्रू रिप्रेजेंटेटिव हैं. ये बिल्कुल समझ से बालातर है और ये पहला मौका नहीं है. शाह महमूद कुरैशी साहब ने इससे पहले कुछ रोज पहले जो पार्लियामेंट में एक ज्वाइंट रेजोल्यूशन आई उसमें उन्होंने एक बहुत बड़ा ब्लंडर किया, जिसमें उन्होंने ये कहा, मेंशन किया कि ओनली मुस्लिम मेजॉरिटी स्टेट इन इंडियन एरिया. वो बाद में जब पॉइंट आउट किया गया तो वो स्टेटमेंट विड्रॉ की गई कि आपको ये तक नहीं पता कि कश्मीर की वो क्या सिचुएशन है. तो मुझे तो समझ नहीं आ रही हो क्या रहा है. और इस सिलसिले में ये मैं नहीं कह रहा या आप नहीं कह रहे, पाकिस्तान के जो फॉर्मर एम्बेसडर रहे हैं, हाई कमिश्नर रहे हैं भारत में, अब्दुल बासित साहब, उन्होंने भी इस पर बड़ी हैरानी का इजहार किया और उन्होंने पाकिस्तान के बिहाफ पर जो ट्रू कश्मीरी रिप्रेजेंटेटिव हैं उनसे माफी भी मांगी वज़ीर खारजा के इस बयान पे. तो आइए सुने उन्होंने क्या कहा इस हवाले से. मैं तो बड़ा इससे डिस्टर्ब हुआ हूं और मुझे यकीन है कि बहुत से कश्मीरी जो हैं हमारे, वो इस बयान से बहुत डिस्टर्ब्ड हैं और वरिड हैं कि पाकिस्तान की पोजीशन को सरासर यकयक हो क्या गया है. हमने तो कभी ये नहीं कहा कि अगर ये स्पेशल स्टेटस जम्मू और कश्मीर का बहाल हो जाएगा
اگر 5 اگست کے جو اقدامات مقبوضہ جموں اور کشمیر میں مودی سرکار نے لیے ہیں وہ اگر واپس ہو جائیں گے تو تمام حالات سدھر جائیں گے. ہمارا پھر اور کوئی معاملہ ہی نہیں ہے. بڑی معذرت کے ساتھ یہ تنازع کوئی 5 اگست 2019 کو تو شروع نہیں ہوا. یہ تنازع تو 1947 سے چل رہا ہے. اللہ بھلا کرے ہماری وزارت خارجہ کا. جی، یہ عبد الباسط صاحب کا آپ نے بیان سنا کہ وہ خود کتنی حیرانی کا اظہار کر رہے تھے کہ یہ کب سے، جیسے پہلے میں نے ذکر کیا کہ ہمارا یہ موقف کب سے ہو گیا کہ ہم نے آرٹیکل 370 اور 35A کے خلاف ہماری جنگ ہے. وہ تو بلکہ آگے چل کے یہ بھی کہہ رہے تھے کہ ہمیں اس طرح کے بیان کو زیادہ اہمیت بھی نہیں دینی چاہیے تھی جو یہ بھارتی نواز جماعتیں ہیں. اور شہباز، جس طرح میں نے پہلے بھی ذکر کیا کہ یہ ایک سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اگر ہم آج اس طرح کی جو جماعتیں ہیں جو پاکستان کے کبھی حق میں نہیں رہیں، اب ہم ان کے موقف کو سمجھتے ہیں کہ ہماری جیت ہے، تو کل بھارت یہی مدعا لے کر کے یہ کہے گا کہ دیکھیں یہ پاکستان بھی اب تو ریکگنائز کرتا ہے، یہ تمام جماعتیں جو ہیں یہ ریپرزینٹ کرتی ہیں ایکچولی مقبوضہ کشمیر کو. تو پھر ان لوگوں کا کیا ہوا؟ آپ کیا میسج دے رہے ہیں؟ مطلب حریت کی اس میں قیادت ہے، اس میں بہت سے لوگ جنہوں نے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے، تو ان کو آپ کیا پیغام دے رہے ہیں؟ تو میرے خیال میں اس کے اوپر سیریسلی گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے. ہم جب بات کرتے ہیں میں ایک چیز ایڈ کروں گا. جب ہم نے پروگرام کا سٹارٹ کیا تو عمران خان صاحب کے ایک بیان سے کیا، وہ دنیا کو چیلنج کرنے جا رہے ہیں اور ہمیں چیلنج کر رہے ہیں میڈیا کو کہ پاکستان کی اکانومی سے بہتر کوئی اکانومی اس وقت دنیا میں گرو نہیں کر رہی. شاہ محمود قریشی صاحب کو دیکھتے ہیں، ان کا کچھ دنوں پہلے سعودی عرب کے اوپر سٹیٹمنٹ آیا، پھر ان کا یہ والا جو بیان آیا. یہ حکومت کے اندر کوئی فنڈامنٹل مجھے پرابلم لگ رہا ہے کہ کیا یہ لوگ اپنا ہوم ورک نہیں کرتے، یا یہ کہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ نظام کیسے چلانا، اور اس کی جو قیمت ہے، اس کی قیمت اکانومی کی صورت میں آپ کے جو عام لوگ ہیں وہ پے کر رہے ہیں. اور فورن پالیسی کی جب بات آتی ہے تو کشمیریوں کی، جن کی لاکھوں لوگ اب تک شہید ہو چکے ہیں اس سارے عرصہ کے دوران، وہ کیا سوچتے ہوں گے کہ ایسا ملک جس کے اوپر ہم ریلائی کر رہے ہیں اس کو اس کی اپنی جو ہسٹوریکل پوزیشن ہے اس کا ہی نہیں پتا. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، اور اس کے اوپر میرے خیال میں گورنمنٹ کو بہت سوچنے کی ضرورت ہے. اور جب پھر گورنمنٹ کے اوپر الزامات لگتے ہیں کہ شاید کشمیر کے اوپر انہوں نے کوئی سودے بازی کر لی ہے، تو اس کو پھر لوگ سیریس بھی لینا شروع کر دیتے ہیں. کیونکہ جب آپ کا وزیر خارجہ اس طرح کے کنفیوزڈ قسم کے بیانات دے گا تو یقیناً لوگوں کے اندر یہ ایک کنفیوژن پیدا ہوگی کہ ہماری آخر کشمیر کے اوپر پالیسی ہے کیا. میرے خیال میں شہباز بھی جس طرح کہہ رہے ہیں کہ ایک کلیئر کٹ وضاحت اس کے اوپر آنی چاہیے، اور کشمیر کا جو موقف ہے ہمارا بڑا واضح ہے اس کے اوپر. اور اس طرح کنفیوز قسم کی سٹیٹمنٹ دینا یقیناً مزید جو ہے وہ چیزوں کو کمپلیکیٹ کرتا ہے. بہرحال پروگرام دا ریویو سے اتنا ہی. مجھے کامران یوسف اور شہباز رانا کو اب اجازت دیجیے. اللہ حافظ.